सरजमीन पर मौजूद होने की बुनियाद पर हम और आप सभी महसूस कर सकते हैं। जो लोग पहली मरतबा तशरीफ़ लाए हैं उनकी तरफ से हम सुना करते थे उलमा और ज़ाकिरीन से ज़मीन करबला, बाबुल हवाइज, मौला हुसैन, काश करबला चल करके उन्हें सलाम करते। आज की तारीख गाजी अब्बास के हवाले से महफिल और मौला अब्बास का हरम, हम जितना नाज करें अपने मुक़द्दर पे कम है और जितना शुक्र अदा करें वो भी कम है कि खालिक ने हम जैसे गुनहगार और हक़ीर बंदों को ये शरफ बख्शा, इतनी मुक़द्दस सरज़मीन पर खुद मौला की बारगाह में पहुँच करके तबरीक पेश करने का मौका दिया। अज़ीज़ों, मदह बाबुल हवाइज में मुझ जैसा ज़र्रा क्या कह सकता है, जिसकी तारीफ खुद मासूम ज़बानें करती हो, जिसकी तमन्ना कायनात के अमीर ने की हो, जिसे सलाम शहजादी कौनैन ने भेजा हो, जिसे ज़ैनब अपना भाई समझती हो, जिसे हुसैन भाई कहलाने की तमन्ना रखते हो, ऐसे बाबुल हवाइज के सिलसिले में मुझ जैसा हकीर क्या लफ्ज़ बयान कर सकता है। अल्फाज नहीं है हमारे पास कि हम गाजी की मदह में कुछ कह सके। तो एक जुमला, कमरे बनी हाशिम कहा जाता है मौला अब्बास को। अजीजों, एक कहावत है हमारे यहाँ, कहते हैं अंधों में कनवा राजा, जहाँ सारे अंधे हो वहाँ काना आखिर राजा हो जाता है। अगर सारे आंख वाले हो तो काना राजा नहीं बन सकता। मैं जो कहना चाह रहा हूँ, जहाँ किसी के पास ऐसी वजाहत न हो कि उसे कमर कहा जा सके, ऐसे में जरा सा वजीह चेहरा हो तो उसे शायद कमर से तशबीह दी जा सकती है। मगर जिस घराने में सभी कमर हो, जहाँ अकमार मौजूद हो, हर एक हस्ती अपने अपने जमाने की कमर कहलाती हो, कोई कमरे बतहा हो, कोई किसी का लक़ब हो, गोया ऐसे माहौल में जहाँ हर चेहरा मुनव्वर हो, ऐसे माहौल में जहाँ इस्मत के चेहरे मौजूद हो, खुद को कमरे बनी हाशिम के लक़ब से मुज़य्यन करा लेना, ये गाजी बाबुल हवाइज का कमाल है। जाहिर सी बात है, जिसे कमरे बनी हाशिम कहा गया है, बनी हाशिम में जनाब हाशिम की तमाम औलादें शरीक हो जाती है, उनके कमर को अब्बास कहा जाता है। उस अब्बास की बारगाह में मौजूद ये चाहने वाले अपनी अकीदत पेश करके बता रहे हैं, मौला हम जब तक अपने वतन हिंदुस्तान में थे वहां से आपकी अकीदत को सलाम किया करते थे, आपके रोब को, आपके दबदबे को, आपकी हैबत को लफ्जों में महसूस करते थे। मगर आज खुदा ने हमें ये शरफ दिया है कि इस सरजमीन पे आ करके, इस मकाम पे पहुंच करके हमने आपके रोज़े की जलालत देखी है, हमने आपकी हैबत देखी है। अहले इराक से पूछिए, उलमा इकराम तशरीफ फरमा है तो यहाँ के मिजाज से वाकिफ है। अहले इराक का मिजाज है कि वो गाजी अब्बास को इमाम अब्बास कहते हैं, और इमाम अब्बास कहने के साथ साथ मेरे साथ कुछ इराकी अहबाब है, उनका कहना यह होता था, तालीम इल्म के दरमियान में सीरिया में हम लोग रहा करते थे, हर एक कसम खिलवा लेना मुझसे, अब्बास कसम मत खिलवा। हम हर जगह से अपने आप को तो बचा सकते हैं, मगर गाजी अब्बास, अल्लाहु अकबर, जिसकी जलालत का ये आलम आज तक है, ये अहले इराक आज तक गाजी की हैबत से इस तरह से मुतासिर है, तो अंदाजा लगाइए कि उस सन 61 हिजरी में अब्बास का जलाल क्या रहा होगा, अब्बास की हैबत क्या रही होगी। तो आखिरी फिक्रा मैंने खत्म कर दी अपनी गुफ्तगू। फैजान गिरामी, इन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की अज़मत के लिए हम यकीनन अल्फाज के मोहताज हैं। हम कहाँ से लाए वो कलिमात जिससे मद हो सके, जिससे सना हो सके, क्योंकि शोरा इकराम बहरहाल मुझसे बेहतर तरीके से बात को पेश कर सकते होंगे। ये शरफ और फजीलत की बात हो तो कहा जाता है, साहब फलां बुजुर्ग की गोद में पले हैं, फलां बुजुर्गवार ने नाम रखा है, फलां ने झूला झुलाया है, फलां ने पानी पिलाया है, फलां ने ये लिबास पहनाया है। कसम खुदा की अब्बास उस हस्ती का नाम है जिसके झूले को मासूम हाथों ने हरकत दी है, नहीं अम्मा ने इसे झूला झुलाया है।
یہ عزیزوں بآخری فقرہ ایک چھوٹا سا آدمی، ایک عام آدمی، ایک معمولی آدمی کسی کو ذرا سے اپنے سے بزرگ دیکھتا ہے، اس کی قوت اور طاقت کو دیکھ کر کے اس پر اعتبار اور بھروسہ کر لیتا ہے۔ میں مثال سے عرض کر دوں کہ چھوٹا بچہ جو اپنے باپ کی انگلیاں پکڑ کے چل رہا ہوتا ہے تو اسے بھروسہ ہوتا ہے کہ میرا باپ ہے، میں گر نہیں سکتا، جب تک میرا بزرگ میرے ساتھ ہے مجھے کوئی نقصان نہیں ہو سکتا۔ میں بہت جسارت کر رہا ہوں اور بہت ادب کے ساتھ جو میں محسوس کر سکا وہ جملہ کہنا چاہوں گا۔ بھروسہ اور اعتماد خود کے محفوظ رہنے کا تب ہوتا ہے جب کوئی بڑی قوت سامنے نظر آ رہی ہو۔ عزیزو، ہم نے جہاں تک غور کیا، تاریخ کربلا کا جو مطالعہ کیا، تو مجھے ایسا لگا غازی عباس اس پیکر شجاع کو کہا جاتا ہے جس پر حسین جیسے شجاع کو بھروسہ تھا۔ عباس ہے عباس یار، مگر عباس اس شجاع کا نام ہے جس پر حسین جیسے شجاع کو بھروسہ تھا۔ عباس اس بہادر کا نام ہے جس پر بنت حیدر کو اعتماد تھا۔ جناب زینب کبریٰ کا وہ فقرہ اگر یاد ہو، جب یہ کہا گیا کہ تمہارے بازوؤں میں رسن بندھے گی، تو میری شہزادی نے یہی کہا تھا جس کے عباس جیسا بھائی ہو۔ غازی پر یہ اعتماد اگر چھوٹی ہستیاں کریں تو مسئلہ دوسرا، جو خود اپنے آپ میں بے نظیر و بے مثیل ہوں، ان کا اعتماد یہ بتاتا ہے کہ غازی اس پیکر شجاع و پیکر وثیق کا نام ہے کہ جس پر یہ معصوم ہستیاں بھروسہ کر رہی ہیں، جن کی بہادری پر، جن کی شجاعت پر، جس کی وفا پر بآخری فقرہ اور ختم ہو گئی گفتگو۔ عزیزان محترم، باب الحوائج کہا جاتا ہے مولا کو۔ امام موسیٰ کاظم کو بھی باب الحوائج کہا جاتا ہے۔ یوں تو اس بارگاہ کی تمام ہستیاں باب الحوائج ہیں۔ علماء کرام تشریف فرما ہے، صفات اور خصوصیات سب میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ پائی جائیں، مگر جب کبھی کوئی صفت اس کمال کو پہنچ جائے کہ اب آدمی سے اس صفت کو نہ جوڑا جائے، فقط اس صفت کا نام لیا جائے، شخصیت سمجھ میں آ جائے، صفت کا تذکرہ ہو، موصوف سمجھ میں آ جائے۔ اہل علم جانتے ہیں، حقیقت اور مجاز کی تعریف میں یہی کہا گیا کہ علامات حقیقت میں تبادر ذہنی ہے۔ لفظ ہم نے کچھ کہا، باب الحوائج تو بہت سی ہستیاں ہیں، مگر جب ہم نے کہا باب الحوائج تو غازی عباس کا تصور ذہن میں آنا۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا، شاید غازی کی یہ صفت اس کمال کو پہنچ چکی ہے، اب عباس کہنے کی ضرورت نہیں ہے، فقط باب الحوائج کہا جائے، ذہنوں میں عباس کا وجود آ جاتا ہے۔ اسی فقرے کے ساتھ میں یہاں تک اس لیے لے آیا کہ ہم بار الہ، ہم سب کی جو حاجتیں ہیں، ہم سب در باب الحوائج پہ موجود ہیں، اور باب الحوائج کی عظمت کا صدقہ آنے والے ہر زائر کی جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ الرحمن ٹور کی توفیقات میں اضافہ فرما، جنہوں نے یہ اہتمام کیا ہے ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، اور ہم سب کی حاضری کو قبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔